मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। उलमा में कहते हैं कि अच्छे काम करो, इन अच्छे कामों की लिस्ट बता दें जो ज़रूरी हैं। आज लिस्टें बहुत आ रही हैं यार भाई। अच्छे काम में कि नमाज़ पढ़ो, फ़र्ज़ नमाज पाबंदी से, रमज़ान के रोज़े हैं, ज़कात है, ज़िंदगी में एक बार हज है। ये तो 4 अरकान हैं इस्लाम के। उसके अलावा अच्छे कामों में क्या है, सदका खैरात करते रहा करो। हर आदमी को चाहिए अपनी इनकम में से चंद फ़ीसद वो बस निकाले, फ़र्ज़ कर ले कि ये मैंने इतने फ़ीसद मैंने हर महीने सदका करना है। लाजिम कर ले, अपने मन्नत ना माने, वैसे ही नियत करके लाजिम कर ले। और अच्छे कामों में क्या है भाई, दाढ़ी मत कटाओ यार। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, तमाम पैगंबरों को दाढ़ी बढ़ाने का, हमें भी हुक्म दिया है। और अच्छे कामों में क्या है, हुकूकुल इबाद, अल्लाह के हुकूक में ये भी, बदनज़री मत करो, ज़िना मत करो। अल्लाह ने उसके लिए अल्टरनेट हमें क्या रास्ता दिया है भाई, निकाह का रास्ता दिया है। वो करते नहीं हो, उधर जाके पता नहीं क्या क्या कर रहे हो। जो करने का काम है वही लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को समझाया कि अल्लाह ने औरतों को पैदा किया, इनसे निकाह करो, तुम लड़कों की तरफ क्यों जाते हो। कौम ने क्या कहा, हमें औरतों में दिलचस्पी नहीं है। गुनाह कर करके ना उनकी फीलिंग क्या हो गई थी, चेंज। जैसे कहते हैं ना, जो आजकल जो होमोसेक्सुअलिटी को फ़रोग़ दे रहे, कह रहे हैं बच्चे की फीलिंग ही नहीं है, तो बच्चे की फीलिंग है, अब नहीं है तो किसी ने बिगाड़ दी है इसकी फीलिंग, तो बीमार है, इसका इलाज कराओ। गोरे तो कहते हैं ना LGBTQ, इतनी लंबी पूरी ABCD इसी पे ख़त्म हो जाएगी कि फीलिंग ही नहीं है ही फीलिंग शी वाली है शी फीलिंग कौन सी वाली है, ही वाली है। पैदा क्या हुआ था, फीलिंग क्या रख के पैदा इंसान हुआ, फीलिंग कुत्तों वाली है, तो मान लोगे हम, कुत्ता मान लेंगे हम उसको। हम कहेंगे इंसान है तो कुत्तों वाली फीलिंग क्यों है, इसका इलाज करा भाई। गोरा कहते हैं इलाज कराने की ज़रूरत नहीं है, फीलिंग पे डिपेंड करता है। अगर आप ही हैं, फीलिंग शी वाली हैं, तो शी समझा जाएगा आपको। अगर आप शी हैं, फीलिंग ही वाली हैं, तो ही समझा जाएगा। मैं कहता हूं अगर आप इंसान हैं, फीलिंग गधे वाली हैं, तो गधा समझ लेंगे हम उसको। क्या हो गया भाई, नहीं समझेंगे भाई, खाली फीलिंग से थोड़ी होता है यार। तो फीलिंग ही खराब हो गई है उसकी। तभी मैंने कहा था कि जल्दी शादी कर लिया करो ना। देखो आइंस्टाइन का नजरिया इजाफत है, पता है आपको, ये बहुत अहम बात है। आइंस्टाइन से मैंने न्यूटन से बहुत कुछ सीखा है, आइंस्टाइन से बहुत कुछ सीखा है। साइंसदान तो उससे कुछ और सीख रहे होते हैं, हम कुछ और निकाल रहे होते हैं उससे। आइंस्टाइन का एक नजरिया इजाफत है कि इस कायनात में किसी भी हकीकत को समझना हमारे लिए मुमकिन, उसका मैं अपने अल्फाज में एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ये बहुत अहम बात है, अच्छी तरह खोपड़ी शरीफ में बिठा लो। इस कायनात में ना किसी भी चीज़ को की हकीकत को बयान करना मुमकिन नहीं है। हम किसी भी चीज़ को समझते हैं उसके अपोजिट से, उसके जोड़े से। ये मैं देसी स्टाइल में समझा रहा हूँ, मैं कोई साइंसदान या प्रोफेसर तो नहीं हूँ ना यूनिवर्सिटी का। मिसाल के तौर पर हम जो कहते हैं ये चीज़ गर्म है, तो गर्म किसके मुकाबले में, ठंडे के मुकाबले में। ये ठंडी है तो किसके मुकाबले में, गर्म। वरना ठंड को खुद से कोई एक्सप्लेन कर सकता है, नामुमकिन है। हम कहते हैं ये इसका वजन 10 किलो है, तो ये 10 kg हमने एक यूनिट फर्ज की हुई है कि 1 kg इतना होता है, उसके लिहाज से ये कितना है, 10 kg। वरना kg क्या है, खुद क्या है वो। मीटर हम कहते हैं एक स्टिक है जो किसी जगह रखी हुई है, पता नहीं लंदन में, अमेरिका में, कहाँ, वो फर्ज की हुई है कि ये 1 मीटर होगी। तो हर चीज को मूवमेंट क्या है, एक चीज तेज चल रही है, एक आहिस्ता चल रही है, तो भाई तेज जो चल रही है वो उसके मुकाबले में तेज कहेंगे जो उसकी निस्बत आहिस्ता चल रही है। हरकत खुद क्या, देखो हम यहाँ साकिन हैं, आराम से बैठे हुए, लेकिन हम बैठे हुए नहीं हैं। जमीन तो घूम रही है, तो हम बैठे हुए कहाँ से हैं, हम भी तो जमीन के साथ घूम रहे कि नहीं घूम रहे। लेकिन हम अपने आप को साकिन कहते हैं। वजह उसकी है कि आपके मुकाबले में ना, मैं आपके मुकाबले में एक जगह टिका हुआ, आप मेरे मुकाबले में एक जगह टिके हुए। लेकिन अगर हम दूसरे सैयारों से मुकाबला करना शुरू कर दें तो हम में से कोई भी टिका हुआ नहीं है। 1 सेकंड में 6-7 किलोमीटर हम, अब जो मैंने शुरू की थी ना, तो उसके बाद मैं 14 किलोमीटर का फासला तय कर चुका हूं। हकीकत है, कोई भी रुका हुआ नहीं है। तो हम हमेशा एक चीज को दूसरी चीज के अगेंस्ट समझते हैं। तो अल्लाह मियां ने जो जोड़े पैदा किए ना, मर्द और औरत के, मर्द है औरत के अगेंस्ट, औरत है मर्द के अगेंस्ट। अगर मर्द ना होता ना तो औरत नहीं होती, औरत ना होती तो मर्द नहीं होता।
اسی وجہ سے مرد کو اپنے مرد ہونے کا احساس شادی کے بعد ہوتا ہے. جب اس کی بیوی آتی ہے, کمپیئر کرتا ہے نا پھر وہ. اور عورت کو اپنے عورت ہونے کا پورا احساس کب ہوتا ہے؟ جب وہ کسی کی بیوی. جب جوڑا بنے گا تو مرد مرد بنے گا نا, عورت عورت بنے گی. تو یہ اتنی ضروری چیز ہے نکاح کرنا. اگر آپ جوان ہو گئے اور آپ نکاح نہیں کر رہے, میں حلفیہ بولتا ہوں اس بات کا پورا امکان ہے آپ کی فیلنگ چینج ہو جائیں. پورا امکان ہے. کیونکہ آپ کمپیئر اپنے آپ کو, آپ کی کوئی دلہن ہی نہیں ہوتی, آپ کو جو اپنے جیسے مل رہے ہیں اور آپ غلط راہ پہ چل پڑے, تو آدمی ہوتے ہوئے بھی آپ کو عورت ہونے کا احساس ہو سکتا ہے. کوئی ہومو سیکسولیٹی کا عادی آدمی ہو, اس سے پالا پڑ گیا ہے, تو وہ تو سارا معاملہ ہی فطرت ہی برباد ہو جائے گی. تو لوط علیہ السلام کی قوم کے ساتھ یہی تو ہوا تھا. وہ لڑکوں سے بدفعلی کی عادت ہو گئی ان کو, کیونکہ بیوی شادی کی نہیں انہوں نے, شادیاں دیر سے کرتے تھے. تو جب لڑکوں کی عادت ہو گئی تو ان کی فیلنگ کیا ہو گئی؟ چینج. تو انہوں نے کہا ہمیں عورت میں دلچسپی نہیں ہے, کہ عورت میں دلچسپی تو مردوں کو ہوتی ہے نا, اور مردوں میں دلچسپی عورت کو ہوتی ہے. تو جب عورت میں عورت پنا ختم, مرد میں مرد پنا ختم, تو فیلنگ کیا ہو گئی؟ چینج. تو اس لیے میں کہتا ہوں بر وقت شادی کر لو, بالغ ہوتے ہی. اس سے آپ کو اپنے ہی ہونے کی فیلنگ کیا ہو جائیں گی؟ بولو نا, بڑھ جائیں گی. ختم ہو جائے, کہاں سے آواز آئی؟ ختم ہو جائے. آپ کو اپنے ہی سے مراد ہی ہونے کا احساس کیا ہوگا؟ بڑھ جائے گا. اور لڑکی کو اپنے شی ہونے کا احساس بڑھ جائے گا. اور پھر اگر آپ نے دوسری شادی کر لی تو ہی ہونے کا احساس کیا ہو جائے گا؟ ڈبل. تیسری کر لی تو ہی ہونے کا احساس 3 گنا بڑھ جائے گا. اور اگر چوتھی بھی کر لی تو ہی آپ کو لگے گا میں ہی دنیا میں اکیلا مرد پیدا ہوا ہوں, باقی سارے کیا ہیں؟ عجیب سے ہیں. اور واقعی مردانگی کا احساس بڑھتا ہے انسان کو, واقعی بڑھتا ہے. تو یہ جو لوگ کہتے ہیں نا 4 شادیوں کے بعد ہم کمزور ہو جائیں گے, ہمارے تو جو ہے نا وہ نہیں ہوتے بھائی. آپ کو مردانگی کا احساس کم ہونے کے بجائے, جن قوموں میں 4 شادیوں کا رواج ہے, 2 3 بیویوں کا رواج ہے, وہ 90 سال تک جوان رہتے ہیں وہ لوگ. آپ جا کے دیکھ لو, عربوں میں دیکھ لو, سندھ میں ایسے لوگ ہیں, بڈیروں میں عادت ان کو, یعنی ان کا رواج ہے, تو وہ بھی 70 سال 80 سال. میں نے جب دوسری کی نا, میں بمشکل 50-55 کلو کا تھا. میں اتنا باریک, اتنا دبلا پتلا تھا جب میں نے دوسری کی ہے. اچھا پھڈے بہت ہوئے تھے, دبا کے جھگڑے ہوئے سسرال کی طرف سے اور لوگوں کی رشتہ داروں کی طرف سے, بہت خطرناک جھگڑے ہوئے تھے جو میں نے جھیلے ہیں. اللہ نے توفیق دی. اب ہمارے مدرسے جامعۃ الرشید تک وہ جھگڑے پہنچ چکے تھے. ہمارے استاذ پریشان ہو گئے, یار کیا پتہ نہیں, اس وقت تو کوئی سننا پسند نہیں کرتا تھا نا, اب تو پھر بھی لوگ تھوڑے سے عادی ہو گئے. تو ہمارے استاذ نے اجلاس بلایا, مجھے بھی بٹھایا, میں بالکل باریک ایسا, بہت پتلا تھا میں اس وقت. تو اب بیٹھے ہوئے ہیں, استاذ بھی میرے ٹینشن میں تھے. یار ظاہر ہے جب جس ادارے میں آدمی کام کرتا ہے تو وہاں تک بھی پہنچتے ہیں نا, وہ بھی متاثر ہوتے ہیں, رشتہ دار تو پہنچ رہے ہوتے ہیں, یہ کیا کیا ہے, آپ کے مدرسے کا استاذ ہے, آپ سنبھال نہیں سکتے اپنے استاذوں کو. میں وہاں بیٹھا ہوا, انہوں نے بولا کہ آپ کا وزن کتنا ہے. اچھا بات چل رہی تھی سب کے, کوئی 70 کلو کا, کوئی 75. میرے جب نمبر آیا آپ کا ویٹ کتنا ہے, میں نے کہا 50 کلو. کہہ رہے کام کم بخت 90 کلو کا کیا ہے تم نے. کم بخت کا لفظ تو نہیں کہا, میں بول رہا ہوں ان کے دل کی آواز یہی تھی کہ کام کم بخت تم نے کتنے کلو کا کر لیا ہے. 50 تھا, 55 کچھ اس سے قریب ہی تھا. کام تم نے 90 کلو کا کر لیا. تو فیلنگ سمجھ رہے ہو, گورے کے پاس یہ فیلنگ کیا ہو گئی ہے, ختم. اس لیے میں آپ کو حوصلہ دلا رہا ہوں.